अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू द GMS ऑफिशियल्स। उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। आज हम फिर से हाजिर हुए हैं आपके लिए एक नए ट्यूटोरियल के साथ, तो जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से अपनी पिक्स पर स्मोक इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने एक पिक पर स्मोक इफ़ेक्ट लगाया हुआ है, जिसके बारे में मैं आज आपको डिटेल में बताऊंगा। तो देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। एंड चलिए आगाज़ करते हैं अपनी वीडियो का। सबसे पहले होम पर जाएंगे एंड क्रिएट न्यू। यहाँ से मैं ये वाली फ़ाइल आप साइज़ 16:9 आप कोई भी अपनी मर्ज़ी से विड्थ एंड हाइट सेलेक्ट कर सकते हैं एंड क्रिएट। जब मुझे चाहिए वो वाली पिक जिस पर हम स्मोक इफ़ेक्ट लगाएंगे, तो मैं यहाँ से उसको ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ से मैं इसकी सिलेक्शन ले रहा हूँ। मैं क्विक सिलेक्शन से जल्दी से इसकी सिलेक्शन ले लेता हूँ। गाइस, मैंने सिलेक्शन ले ली है। आई थिंक ये एरिया मुझे नहीं चाहिए, तो मैं ब्रश से इस पर ब्लैक फेर देता हूँ, क्योंकि मैं मास्क पर हूँ। यहाँ से लाइक दिस एंड नाउ मैं इसको सिंपल ड्रैग कर रहा हूँ अपने बैकग्राउंड पर, इस तरह से। इसको सेंटर में अलाइन कर रहा हूँ एंड मैं बैकग्राउंड पर एक ग्रेडियंट की लेयर ले रहा हूँ, ग्रेडियंट। एंड मैंने यहाँ पर एक कस्टम बना कर रखा हुआ है। अगर आप नहीं जानते कि किस तरह से अपने कस्टम बैकग्राउंड हम बना सकते हैं, तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, हम उस पर भी एक डिटेल वीडियो लेकर आएंगे। यहाँ से मैं कस्टम सेलेक्ट कर रहा हूँ एंड यहाँ से रेडियल एंड एंगल को थोड़ा सा मैं चेंज कर रहा हूँ एंड दिस ओके। इसके बाद मैं इस वाली लेयर को अप्लाई लेयर मास्क कर देता हूँ एंड इसको मैं कर रहा हूँ कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट एंड एक इसकी कॉपी ले रहा हूँ। और जो मैंने कॉपी लिया इसको मैं नाम दे देता हूँ लिक्विफाई का। एंड एक दफ़ा मैं इसको हाइड कर रहा हूँ एंड इस वाली लेयर को मैं इसके ऊपर एक ले रहा हूँ एडजस्टमेंट ब्लैक एंड वाइट एंड इसको मैं इसी लेयर पर क्लिक कर देता हूँ। ऑल्ट के साथ यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पे आप इस वाले ऑप्शन को क्लिक कर दें एंड ओके। इसके बाद इस वाली लेयर को मैं कंट्रोल T कर रहा हूँ, थोड़ा सा हमें इसको ट्रांसफॉर्म करना है, थोड़ा सा बड़ा कर रहा हूँ एंड थोड़ा सा रोटेट। आई थिंक मैं इसको ट्रांसफॉर्म कंट्रोल T से ट्रांसफॉर्म करके इसको मैं फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ। ओके, नाउ मैं इस पर अप्लाई कर रहा हूँ लेयर मास्क एंड लेयर मास्क अप्लाई कर रहा हूँ मैं ऑल्ट के साथ। मुझे ब्लैक लेयर मास्क चाहिए, जिसके लिए मैं ऑल्ट को प्रेस करूँगा एंड इस वाले लेयर मास्क पर क्लिक करूँगा तो ब्लैक मास्क आ जाएगा। तो इसके बाद हमें इस वाले लेयर मास्क की डेंसिटी को कम करना होगा, जिसके लिए मैं इस पर डबल क्लिक करूँगा तो ये डेंसिटी का पैनल ओपन हो चुका है। डेंसिटी को मैं कम कर रहा हूँ ताकि हमें नज़र आए कि हमारा कहाँ पर मॉडल की पिक है। 70% 72% रख रहा हूँ एंड मैं B से अपना ब्रश सेलेक्ट करके एंड यहाँ से मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ स्मोक ब्रशेस। एंड अगर आपको ये स्मोक ब्रशेस चाहिए तो सिंपली आप एंड यू ऑल नो दैट इफ़ यू वांट दिस ब्रशेस ओनली क्लिक द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन एंड यू विल ईजीली डाउनलोड दीज ब्रशेस। तो मैं यहाँ से एक ब्रश सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको बहुत ही ख्याल से अच्छा सा ब्रश लेना होगा जो बहुत ही प्यारा सा इफ़ेक्ट दे। तो मैं ये वाला ब्रश सेलेक्ट कर रहा हूँ, मैं इस पर आकर क्लिक करूँगा। मेक श्योर डैट आपका जो फोरग्राउंड कलर है वो वाइट होना चाहिए, क्योंकि हम ब्लैक लेयर मास्क पर अप्लाई कर रहे हैं। एंड मैं यहाँ पर इसको अप्लाई कर रहा हूँ यहाँ पर
اس طرح سے، اس طرح سے ہم فیس کو مکمل دیکھنا چاہتے ہیں، جس کے لیے ہم سمپل ہارڈ برش لیں گے اینڈ اس کا میں سائز چھوٹا کر کے اس کے فیس پر پھیر دیتا ہوں، یہاں پر اس طرح سے، اینڈ واپس اسی برش سے یہاں پر ایفیکٹ ڈال دیتا ہوں ہلکا سا۔ اوکے، تو اس کے بعد ہمیں کیا چاہیے، میں اس والی لیئر کو ہائیڈ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد کیا کریں گے کہ ہم اسی لیئر کی جو یہ ہمارے پاس لیئر تھی، اس کی ایک کاپی لیں گے کنٹرول جے سے۔ میں نے سلیکٹ کیسے کیا، کنٹرول کو دبائی رکھیں اینڈ اس کے تھمب نیل پر کلک کریں گے تو اس کی سلیکشن آ جائے گی، اینڈ میں نے سمپلی کنٹرول جے کر کے اس کی کاپی لے لی، اینڈ اس والی کاپی کو میں ڈسلائک کر کے اس والی کاپی کو میں کنورٹ ٹو اسمارٹ آبجیکٹ کر رہا ہوں۔ اسمارٹ آبجیکٹ میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میں ابھی ایک فلٹر اپلائی کرنے والا ہوں تاکہ وہ مجھے نیچے یہاں پر شو ہو۔ اگر میں ویسے ہی اپلائی کر دوں گا تو وہ ڈائریکٹ لیئر پر اپلائی ہو جائے گا، جس کو ہم بعد میں چینج نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے میں اس کو کنورٹ ٹو اسمارٹ آبجیکٹ کر رہا ہوں، اینڈ فلٹر میں جا کر میں کر رہا ہوں لکویفائی۔ تھوڑا ویٹ کیجیے گا اینڈ ایک پینل آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر ایک فریز ٹول سے ماڈل کے فیس کو فریز کر دینا ہے لائک دس، اینڈ ایئر کو بھی میں فریز کر دیتا ہوں، اینڈ اس کے بعد آپ فرسٹ والا ٹول لیں گے اینڈ ڈریگ کریں گے، اس کو پکڑ کے آپ یہاں سے ڈریگ کریں گے، اس کا سائز آپ بڑا کر لیں اینڈ یہاں سے پکڑ کے آئی نو یہ بہت بھیانک سا لگ رہا ہے، لیکن آپ نے گھبرانا نہیں ہے، اس کو آپ نے اس طرح سے لکویفائی کر لینا ہے۔ اچھے سے اینڈ لائک دس۔ یہاں سے اوکے پریس کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ سمپل اس پر دوبارہ سے آلٹ کے ساتھ بلیک ماسک اپلائی کرنا ہے، اینڈ اس والی لیئر کو تھوڑی دیر کے لیے آپ ہائیڈ کر دیں، یا اگر نہیں بھی کرنا چاہتے تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس کے بعد آپ اس والے کو ڈبل کلک کریں گے اینڈ اس کی ڈینسٹی کو کم کریں گے، اینڈ پھر سے ہم اپنے برش کے ساتھ بی سے برش لیں گے، اینڈ اس دفعہ میں برش چینج کر رہا ہوں۔ آپ سمپلی برش کو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں یہ والا برش سلیکٹ کر رہا ہوں اینڈ یہاں سے میں ہلکا ہلکا سا اپلائی کر رہا ہوں۔ آپ تھوڑی دیر کے بعد اپنے برش کی ڈائریکشن اینڈ سائز وغیرہ چینج کرتے رہیں گے، یہ بہت ہی ضروری ہے۔ میں یہاں سے ویڈیو کو تھوڑا سا فاسٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ بور نہ ہوں۔ تو یہاں سے آپ دوبارہ سے اس کی ڈینسٹی فل کر کے دیکھ لیں، اینڈ یہ ایک اسموک ایفیکٹ اچھا سا بن چکا ہے۔ آپ اس کی اوپیسٹی کو یہاں سے کم کر سکتے ہیں، اینڈ میں اس والے ماسک پر وائٹ کلر سے یہاں سے میں سافٹ برش لے رہا ہوں، اینڈ بلیک کلر سے میں یہاں پر تھوڑا سا ہلکا سا پھیر رہا ہوں، اس طرح سے۔ یہ ایڈجسٹمنٹ وغیرہ آپ اپنے حساب سے بھی کر سکتے ہیں، اینڈ میں اس والے جو کلپ میں نے کیا تھا اس کو میں ہٹا رہا ہوں،
اگر آپ چاہیں تو اس کی ایک کاپی لے لیں تو وہ زیادہ واضح ہو جائے گا، اینڈ اس کی جو اوپیسٹی ہے آپ بہت ہی کم رکھیں گے، 35۔ یہاں پر اگر آپ چاہیں تو یہ بلیک اینڈ وائٹ کے بغیر بھی آپ سیو کر سکتے ہیں، اور اگر چاہیں تو بلیک اینڈ وائٹ کے ساتھ سیو کر سکتے ہیں، جیسے آپ کو ٹھیک لگے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں اینڈ سبسکرائب فار مور ٹیوٹوریلز لائک دس۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔